सुनो, मैंने सुना है कि अल्लाह का अजाब अय्यूब पर नाजिल हुआ है। बाहर मैंने लोगों को कहते सुना है कि हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर अजाब नाजिल हुआ है। अय्यूब अलैहिस्सलाम की माँ हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थी और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पोती थी। इनका नाम रहमत था। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम बहुत खुश और बहुत दौलतमंद थे। के 7 बेटे और 7 बेटियां थी। 3000 ऊंट थे, हजारों बकरियां, 500 गुलाम थे और इनके बाल बच्चे अलग। इस तरह इनके महल में काफी भीड़ भाड़ और चहल पहल रहती थी। इसके बावजूद ये हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करने में लगे रहते थे। तारीख लिखने वाले कहते हैं कि उस जमाने में शैतान आसमान तक जाकर फरिश्तों से बातें करता था, अल्लाह से 50 किस्म की दरखास्त किया करता था। कभी उसकी कोई बात कबूल भी हो जाती थी। जब हजरत अय्यूब को पैगंबर का दर्जा मिला, हजरत अय्यूब अपनी सदाकत और खैरात की वजह से बहुत आगे बढ़ गए। शैतान चाहता था कि किसी तरह इनको बहकाया जाए, मगर उसे कोई मौका नहीं मिल रहा था। अय्यूब को किसी भी कीमत पर नाफरमानी करने पर मजबूर करो, जो हो सके करो। न उसकी कोई गुजारिश कबूल हो रही थी। यही बात देखकर शैतान मन ही मन कुड़ता और उनका सख्त दुश्मन हो गया। एक बार उसे गैबी आवाज आई, ये जान लो, अय्यूब सब्र और शुक्र का बंदा है। तुम्हारी कोई चाल उसके खिलाफ कभी कामयाब नहीं होगी। शैतान ने अर्ज किया, ए खुदा, तूने उसे दौलत, ताकत और खुशहाली दे रखी है। उसकी आंखें उसकी औलाद के दीदार से रोशन हैं। जब सभी कुछ उसके पास है तो शुक्र क्यों ना अदा करे। अगर तू उसकी सब नेमतें उससे ले ले तो वो तेरा शुक्र करना तो दूर, तुझे याद भी नहीं करेगा और तेरी बंदगी भूल जाएगा। इरशाद हुआ, ए इब्लीस, तेरा ये ख्याल गलत है, ये मेरा मुखलिस बंदा है। शैतान ने कहा, अगर इसके माल और औलाद पर मुझे इख्तियार मिल जाए तो मालूम हो जाएगा इसकी बंदगी क्या है और ये कितना शुक्रगुजार है। तुम हुआ जा, अय्यूब की माल और औलाद पर मैंने तुझे इख्तियार दिया। इब्लीस की खुशी का तो कोई ठिकाना ना रहा। उसने अपने पूरे ग्रुप को जमा किया और पूरे सूरत हाल बताई। फिर क्या था, कुछ शैतानों ने इब्लीस के हुक्म से हजरत अय्यूब की बकरी और मवेशियों को पानी में डुबो दिया। शैतान इंसान के रूप में हजरत अय्यूब के पास गया और बकरी और मवेशी डूबने का पूरा वाकया बताया। आपके तमाम जानवर, अल्लाह ने उन सबको पानी में डबो दिया है। हजरत अय्यूब ने फरमाया कि शुक्र है उस खुदा का जिसने अपनी मेहरबानी से मुझे ये सब कुछ दिया था और वापस ले लिया। शैतान मायूस हो गया और वापस चला गया। फिर उसने हुक्म दिया, जाओ, इनके खेत खलियान को आग लगा दो। चुनांचे उन्हें आग लगा दी गई। इस बार इब्लीस वकील की शक्ल में हजरत अय्यूब के पास पहुंचा और बोला, तुम यहाँ नमाज में लगे हुए हो, वहाँ तुम्हारा खेत खलियान सब जलकर राख हो गया। बागों के हरे भरे पेड़ सूख गए। हजरत अय्यूब ने फिर वही जवाब दिया और पहले की तरह शुक्र अदा किया और इबादत में लगे रहे। शैतान फिर मायूस हुआ। इसी तरह ये सिलसिला बार बार चलता रहा और बार बार शैतान किसी न किसी तबाही का जिक्र करके हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को इबादत से रोकने की कोशिश में लगा रहा। हजरत अय्यूब उसे वही जवाब देते रहे। इस बार इब्लीस ने हजरत अय्यूब का घर ही गिरा दिया। लगता है अय्यूब इस तरह हार नहीं मानेगा। जाओ और अय्यूब का घर तबाह कर दो। और घर गिरने से हजरत अय्यूब के बेटे उसी के नीचे दब गए। फिर उसने हजरत अय्यूब को इस दर्दनाक वाक़ये की खबर दी। उस वक्त भी हजरत अय्यूब ने सब्र का हाथ नहीं छोड़ा। उसी तरह शुक्र अदा किया जिस इत्मीनान से पहले किया करते थे। ये सब चीजें अल्लाह की थीं और उसने उन्हें वापस ले लिया। अब इब्लीस ने दूसरी चाल चली। इसने अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया, या अल्लाह, अय्यूब जानता है कि उसकी माल और औलाद के बदले उसकी सब्र की वजह से तू उसे दुगना अता करेगा, इसलिए उसको कोई परेशानी नहीं होती। अगर तू मुझको उसके जिस्म पे इख्तियार दे दे तो अंदाजा हो जाएगा कि वो कितना शुक्रगुजार है। अल्लाह ताला ने फरमाया, जा, मैंने तुझे उसके बदन पर सिवाय जुबान, दिल और कानों के पूरा इख्तियार दिया। इब्लीस ने फौरन जाकर एक जादूगर की तरह उनकी नाक में एक हवा फूकी। उसकी गर्मी का असर पूरे जिस्म पर हुआ और खुजली शुरू हो गई। गोश्त और हड्डी ऐंठने लगी। मर्ज जड़ पकड़ने लगा। ये मर्ज कहीं दूसरों को न लग जाए, इसलिए घर वालों ने बस्ती से दूर एक झोपड़ी बना ली। इस तरह घर वाले भी उनसे दूर हो गए। उनकी देखभाल करने वाला कोई न रहा। उनकी बीवी रहमत रह गई थी जो उनके साथ हर वक्त रहती थी। उनकी बीवी उनकी देखभाल में पूरी तरह से जुट गई। जब पूरी जायदाद, मकान वगैरह सब तबाह हो गया तो बीवी मजदूरी करने लगी। मजदूरी का आधा हिस्सा तो हजरत अय्यूब के इलाज में लग जाता
اور بچے آدھے حصے سے سب کا پیٹ بھرتی. اسی طرح جب بھی آپ مزدوری کرنے نکلتی تو راستے میں شیطان انہیں ملتا اور انہیں بھی بھڑکانے کی کوشش کرتا, انہیں مزدوری کرنے سے روکتا, کہتا آپ بہت خوبصورت ہیں. اس بیمار آدمی کے لیے اتنی محنت کیوں کر رہی ہیں؟ اپنی زندگی اس پر کیوں ضائع کر رہی ہیں؟ کہ تو اتنی خوبصورت ہے, تجھے کیا پڑی ہے, تو کیوں مزدوری کرتی ہے؟ اپنی جوانی ایسے آدمی کی خدمت میں کیوں برباد کرتی ہے؟ اس پر اللہ کا عذاب نازل ہو رہا ہے. مصر کا ایک مالدار سردار ہے جو بڑے عہدے پر ہے, تو اس بیمار کو چھوڑ کر اس سے نکاح کیوں نہیں کر لیتی؟ تیری زندگی خوشیوں سے بھر جائے گی. لیکن بیوی رحمت تو پکی مسلمان تھی, آخر پیغمبر کی بیٹی اور پیغمبر کی بیوی جو تھی, وہ شیطان کی اس بات پر ذرا بھی دھیان نہ دیتی, میری وفاداری اللہ کے لیے ہے. بلکہ رات میں حضرت ایوب سے یہ ساری باتیں بتا دیا کرتی تھی. حضرت ایوب فرماتے, انہوں نے جو کہا اس پر کوئی توجہ نہ دیں, وہ ابلیس ہے. وہ ایسی بے بنیاد باتیں بتا کر آپ کی آخرت برباد کرنا چاہتا ہے. وہ تمہیں سیدھے راستے سے بہکا رہا ہے. پھر ایک بار شیطان نے حکیم کی شکل میں آ کر بیوی رحمت سے کہا, اگر تم واقعی اپنے شوہر کو صحت یاب دیکھنا چاہتی ہو تو اسے خنزیر کا گوشت کھلانا اور انگور کی شراب پلانا, یہی اس کا علاج ہے. اس کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہے جو ان کو صحت دے سکے. بیوی رحمت نے مزدوری ملنے کے بعد حضرت ایوب علیہ السلام کی صحت بحال کرنے کے لیے یہ دونوں چیزیں حاصل کی اور حضرت ایوب علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا کہ یہ دوا حکیم نے بتائی ہے. حضرت ایوب نے نہایت ہی غصے سے فرمایا, کیا میں نے تمہیں پہلے نہیں بتایا تھا کہ وہ آدمی شیطان ہے؟ کیا تم نہیں سمجھتی کہ ایسی چیزیں پیغمبروں کے لیے حرام ہیں؟ اگر میں ٹھیک ہو گیا تو 100 لکڑیوں سے تجھے ماروں گا, یہ تیرے لیے اس کی سزا ہوگی. بیوی رحمت نے ان کی یہ بات سن کر ان سے دور ہونے کی بجائے ان کی خدمت میں لگی رہی, دن رات ان کی دیکھ بھال کرتی رہی. حضرت ایوب بھی اس مصیبت سے پورے صبر اور برداشت کے ساتھ اللہ کی رحمت کا انتظار کرتے رہے. اب اس حال میں بھی اللہ کی عبادت اور اس کے ذکر سے غافل نہیں ہوئے. زمین پہ رہنے والے انسان سے لے کر آسمان کے فرشتے تک ان کے اس صبر سے حیران رہ گئے. جب ابلیس کی کوئی چال کامیاب نہ ہوئی, وہ اپنی عبادت میں اسی طرح لگے رہے اور حضرت ایوب کی عبادت اور ذکر میں کوئی کمی نہ آئی, تو ابلیس کا دل جلن کی آنکھ سے بھڑک اٹھا. لیکن وہ کر ہی کیا سکتا تھا. جب زمانہ مصیبت کا گزر گیا اور خوشحالی کا دن آیا تو حضرت جبریل ان کی جھوپڑی میں آئے اور حضرت ایوب کو ان کی صحت کی خوشخبری سنائی. خوش ہو جاؤ, تمہاری آزمائش کا وقت ختم ہو گیا. ان کا ہاتھ پکڑا, انہیں جگہ سے اٹھایا, کہا اپنا سیدھا پاؤں زمین پر مارو. پاؤں مارتے ہی پانی کا ایک چشمہ ابل پڑا. پھر حضرت جبریل کے اشارے پر اس پانی سے غسل کیا. غسل کرتے ہی جسم کا پورا روگ دور ہو گیا. پھر حضرت جبریل نے کہا کہ اپنا بایاں پاؤں زمین پر مارو. اپنا بابرکت قدم زمین پر رکھیں. پاؤں زمین پر مارتے ہی ٹھنڈے پانی کا چشمہ بہنے لگا. یہ پانی پیا تو اندر کی تمام تکلیفیں دور ہو گئیں. حضرت جبریل حضرت ایوب کے ساتھ بیٹھے تھے کہ بی بی رحمت مزدوری کر کر واپس ہوئیں اور 2 آدمی کو صحیح اور تندرست دیکھ کر حیرت سے پوچھا, یہ کون ہے اور میرے بیمار شوہر کہاں ہیں؟ میں نے انہیں یہیں چھوڑا تھا. حضرت جبریل نے کہا, اگر تو اس کو دیکھے گی تو پہچان لے گی. حضرت ایوب ہنسے. بیوی نے ان کی ہنسی سے انہیں پہچان لیا. حضرت ایوب کو تندرست دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کیا. اب یہاں مسئلہ پیدا ہوا کہ حضرت ایوب نے کہا تھا کہ اگر میں ٹھیک ہو جاؤں تو تیرے کو 100 لکڑیوں سے مار. حضرت جبریل نے حضرت ایوب سے کہا 100 تازی تلیوں کو ایک ساتھ ایک کپڑے سے باندھ کر انہیں مارو. اس طرح آپ کی قسم بھی پوری ہو جائے گی اور انہیں سزا بھی مل جائے گی. پھر یہ لوگ جھوپڑی سے مکان گئے. اللہ کے حکم سے حضرت ایوب کے تمام مویشی جانور جائیداد اسی طرح بڑھنے لگی, یہاں تک کہ پہلے سے اور دگنی ہو گئی. کچھ تفسیر والوں نے لکھا ہے کہ جو اولادیں ان کی فنا ہو گئی تھی ان کو پھر سے جلا دیا گیا اور دوگنا سامان عنایت کیا. پھر صحت کے بعد حضرت ایوب تبلیغ کے دورے پر روم والوں کے پاس گئے اور وہیں انہوں نے وفات پائی.